Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hope so you are doing well. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad salawat sallallahu alaihi wa alihi वसल्लम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है लोग क्या कहेंगे। आप लोगों को लोगों ने राशन डाल के देना है, या आप लोगों को बिल देने हैं, आपका वासा का बिल देना है, पानी का बिल देना है, या आपके खर्च उठाने हैं। जनरल सी बात है कि आपने ज़िंदगी अपनी खुद करनी है, मतलब ज़ाहिर सी बात है चलानी है, अपनी मेहनत से चलानी है। कोई आपको घर आके नहीं देगा कि आपने ये करना है तो वो करना है। हाँ, कुछ मसीहा होते हैं ऐसे ज़िंदगी में जो आपकी मदद भी करते हैं। अल्लाह ताला उनको और नवाजे ताकि वो दें, और जो हाथ है ना वो देने में ऐसे, ठीक है, लेने में ना हो। लेकिन अल्लाह ताला उनको उनको भी हिदायत है कि जो देते हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत है कि उधर दें जहाँ जिनको ज़रूरत है, सच में ज़रूरत है। हम लोग कई दफ़ा ऐसा होता है ना, कुछ लोग आपकी दिल से जो मदद करते हैं ना, सच में वो खुद भी बड़े मजबूर होते हैं, लेकिन वो जब आपको इस हालत में देखते हैं तो वो आपकी मदद ज़रूर करते हैं और आपका साथ भी ज़रूर देते हैं। तो इसलिए उनको भी दुआओं में याद रखा करें, और उनके लिए भी वही दुआ किया करें जो आप अपने लिए करते हैं, इसमें मतलब ना रखा करें। जी, टॉपिक की तरफ दोबारा से हम आ रहे हैं कि लोग क्या कहेंगे। हमें क्या करना चाहिए कि जब हमारी सोच में ये चीज़ आ जाती है कि लोग क्या कहेंगे, अगर हम कोई भी काम करते हैं, जब भी हमें कोई तकलीफ़ आती है या कोई भी चीज़ है कि हम कुछ भी स्टार्ट कर रहे हैं या कुछ भी आप कर रहे हैं, तो उसमें लोग क्या कहेंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जब अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपके माँ-बाप को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इसलिए अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं, आपका ज़मीर जवाब दे रहा है कि आप अच्छा काम कर रहे हैं, तो इसमें वो चीज़ जो है वो सही है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप जो करें तो उससे किसी को फ़र्क पड़े, ठीक है? तो आप वो काम ज़रूर करें जो आपका ज़मीर, आपका दिल, आपका दिमाग आपको सही की तरफ लेके जा रहा है, जो किसी के लिए नुकसानदाह नहीं है, तो ज़रूर वो काम करें, ठीक है? फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल एक थिंग से मैं बात शुरू करूँगी, जैसे एज़ अ गर्ल अगर कोई देखे कि कोई वीडियोस बना रहा है, कोई ये चीज़ दे रहा है, तो उसको मोटिवेट करें, ठीक है? उसको डिग्रेड ना करें कि तुम ऐसी वीडियो बना रही हो तो ऐसे नहीं हो रहा, ऐसे हो रहा है, ऐसे करो तो ऐसे करो, ऐसे नहीं हो रहा तो ऐसे करो, ठीक है? तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो भी होगा अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि मैं क्यों वीडियोस बना रही हूँ, किस वजह से बना रही हूँ, वो भी मैं किसी टॉपिक पे बात करूँगी इंशाल्लाह ताला, ज़रूर आपको गाइड करूँगी इस बारे में कि मेरी वीडियोस बनाने का क्या मकसद है। ज़ाहिर सी बात है, मैंने आपको पहले दिन से ही बताया कि मेरा मकसद ये है कि मैं आपसे अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करूँगी, जो मेरे साथ हुए, जो मैंने देखे हैं, जो मेरे साथ गुज़रे हैं, जो मेरी फ्रेंड्स के साथ गुज़रे हैं, जो मेरे इर्द-गिर्द करीबियों के साथ गुज़रे हैं। तो इंसान को शेयर करना चाहिए और बताना चाहिए, ये नहीं करना चाहिए कि किसी को गलत गाइड कर देना चाहिए, ठीक है? सो इसलिए लोग क्या कहते हैं ये आपके लिए मैटर नहीं करना चाहिए, लेकिन करता है। आज की सोसाइटी में ये चीज़ें सारी मैटर करती हैं कि लोग क्या कहेंगे अगर हम ये काम करेंगे तो। तो अगर आप कोई छोटा-सा बिज़नेस भी स्टार्ट करते हैं ना, तो आप सोचते हैं पहले कि अगर ये मैं स्टार्ट करूँगा कि लोग क्या कहेंगे। अगर आपको छोटा-सा काम भी है ना, यकीन जानें, छोटे से काम से आप शुरू करेंगे तो आप छोटे नहीं हो जाएँगे। इसमें अल्लाह ताला की कोई मसलियत होगी, क्या पता वो छोटा काम शुरू करें तो वो आगे जाके आपके लिए बबरकत हो जाए, बरकत आप उसमें बरकत आ जाए। अल्लाह ताला, ज़ाहिर-सी बात है आपने सोच समझ के काम किया ना, ज़मीर को जानने हाज़िर-नाज़िर जानकर। तो अपने दिल और दिमाग में इस फ़ैसले को लेके आपने ये किया है कि आप ये चीज़ कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? अपने लिए कर रहे हैं, अपनी फैमिली के लिए कर रहे हैं, अपने इर्द-गिर्द लोगों के लिए कर रहे हैं जो फ़ायदेमंद है, ठीक है? कोई भी कारोबार करता है उसमें किसी को फ़ायदा पहुँचता है, तो वो चीज़ जो है वो बड़ी मैटर करती है, ठीक है? लेकिन ये चीज़ मैटर नहीं करती है कि लोग क्या कहेंगे। सो इसलिए अल्लाह ताला से रजू करें, लोगों से रजू ना करें। अल्लाह ताला को राह दिखाते हैं, कोई ना कोई वसीला भेजते हैं, कोई ना कोई चीज़ ऐसी हो जाती है जिससे हम उस राह पे चल पड़ते हैं। लेकिन ये बात हमें बाद में समझ आती है, ठीक है? ये बात हमें बाद में समझ आती है और ये बात हमें पहले समझनी चाहिए कि हमें क्या करना है, ठीक है? तो इसलिए
وہ کام کریں جو آپ کا دل چاہتا ہے، ضمیر چاہتا ہے. لوگ کیا کہیں گے میٹر نہ اس چیز کو کیا کریں، نہ دماغ میں سوچا کریں. میں بھی سوچتی تھی کہ لوگ کیا کہیں گے، ایسے ہوگا، ویسے میں کروں گی تو لوگ کیا کہیں گے. کانفیڈنس بندے میں ویسے نہیں آ جاتا. کانفیڈنس بندے کو دیکھ دیکھ کے ایکسپیرینس کر کر کے ہی آتا ہے، بات کر کے ہی آتا ہے. جیسے بھی اس کے ساتھ وہ چیزیں ہوتی ہیں، ریلیٹ کرتی ہیں، تو وہ اس کو سمجھ آتی ہے کہ ہاں مجھے اس انسان سے دور ہو جانا چاہیے یا نزدیک رہنا چاہیے، یا یہ چیز کیوں ہو رہی ہے میرے ساتھ. تو یہ مطلب میں یہ چیز کر رہا ہوں تو دوسرا بندہ میرے بارے میں کیا سوچ رہا ہے، پھاڑ میں جائے دوسرا بندہ کیا سوچ رہا ہے. اگر وہ آپ کے قریب ہے، دل کے قریب ہے، آپ اس سے بات کریں کہ آپ کو یہ چیز ہرٹ کر رہی ہے تو کیوں کر رہی ہے، اس کو انڈرسٹینڈ کریں، اس کو کلیئر کریں. اور کائنڈلی اس چیز کو کلیئر کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا چیز اس کو ڈسٹرب کر رہی ہے. اگر آپ اس کو قریب رکھنا چاہتے ہیں، پیورٹی رکھنا چاہتے ہیں تو ضرور اس بارے میں سوچیے گا. لیکن لوگ کیا کہیں گے، کسی نے آپ کو کچھ نہیں ڈال کے دینا، نہ راشن ڈال کے دینا ہے، نہ بجلی کے بل دینے کے. کوئی کم سے کم 1-2 مہینے دے لے گا، 3 مہینے دے لے گا. ظاہر سی بات ہے اس کا اپنا بھی گھر ہے، اس نے اس کو بھی دیکھنا ہے، چلانا ہے. لیکن جو دے سکتے ہیں، اگر وہ دے سکتے ہیں، مدد کر سکتے ہیں تو ان کو کرنی چاہیے. لیکن میں نے دیکھا ہے کہ ایسے لوگ بڑے ہیں دنیا میں جو دے سکتے ہیں لیکن دیتے نہیں ہیں، جان بوجھ کے شو آف کرواتے ہیں کہ ہم دے رہے ہیں. لیکن ایسے لوگ بھی ہیں جو دیتے ہیں اور شو آف نہیں کرواتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ بربرکت مہینہ ہے نا، تو ان کے لیے بہت سے راستے کھولے جو ان کے لیے فائدہ مند ہوں. ان کے لیے بھی دعا کیا کریں. تو ایک بات کو میں بار بار ریپیٹ نہیں کروں گی کیونکہ میری یہ عادت نہیں ہے. بالکل سیدھی بات کرتی ہوں میں، اور بات یہی ہے کہ لوگ کیا کہیں گے یہ آپ کے لیے میٹر نہیں کرنا چاہیے. تو میرے خیال سے آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی. قرآن و سنت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے بہت سی آیات دی ہیں، بہت سی ایسی چیزیں دی ہیں. اگر کوئی چیز آپ کو ڈسٹرب کری، اگر آپ کام کوئی شروع کر رہے ہیں نا، کوئی کام بھی شروع کر رہے ہیں تو اس کا استخارہ کریں. ٹھیک ہے، اس کا استخارہ کریں، صدقہ دیں. اور لوگ کیا کہیں گے اس چیز کو نہ دماغ میں لائیں. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کے بارے میں سوچیں اور وہ کام شروع کریں اللہ تعالیٰ کے حکم سے. ٹھیک ہے، چاہے وہ کام چھوٹا بھی ہے، چھوٹے سے شروع کریں گے نا تو بڑا ہو ہی جائے گا کبھی نہ کبھی. ٹھیک ہے، تو چھوٹا کام کوئی چھوٹا نہیں ہوتا ہے، ہر کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا ہے. اگر آپ کو چھوٹا کام بھی مل گیا نا کرنے کو تو کوئی بات نہیں، آپ انسان ہی ہیں، کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اسی لیے بھیجا ہے کہ آپ لوگ یہاں آئے ہیں. کیوں آئے ہیں، کس مقصد کے لیے آئے ہیں. کوئی اللہ تعالیٰ نے آپ کو فضول نہیں بھیجا. ٹھیک ہے، کسی نہ کسی مقصد کے لیے بھیجا ہے. اور آپ کی لائف میں بہت سے لوگ آتے ہیں تو ان کی ہیلپ بھی کیجیے گا لیکن دل سے. ٹھیک ہے، اور لوگ کیا کہیں گے یہ آپ کے لیے آج سے میٹر نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، تو قرآن سنت کی روشنی میں دیکھا کریں، استخارہ کیجیے گا. کوئی بھی کام شروع کریں، استخارہ کیجیے، صدقہ دیجیے. تو آپ کا کام کیوں نہیں ہوتا؟ اگر آپ لوگوں کو بتاتے ہیں نا کہ یہ کام میں کرنے لگا ہوں، یہ ہونے لگا، تو پہلے ہائے ہائے پڑ جاتی ہے، نظر لگ جاتی ہے، اور پھر وہ سب کچھ چیزیں جو ہیں خراب ہو جاتی ہیں. پھر کہتے ہیں کہ نہیں یہ چیز ٹھیک نہیں تھی، یہ نہیں ہونی چاہیے تھی. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جو لوگ کیا کہیں گے سب سے آگے. ٹھیک ہے، ہوپ سو آپ کو میری بات سمجھ آئے گی. امید ہے کہ سمجھ آ گئی ہوگی. اور اس بات کو آپ سمجھیں گے کہ جب بھی آپ نے کوئی کام شروع کرنا ہے اس کا استخارہ کریں اور قرآن پاک کی سنت سے، ان کی آیات سے، ان کی جو بھی مطلب مسئلے ہوتی ہے اس کو سمجھیں اور پھر وہ کام کریں. اور ساتھ میں لوگ کیا کہیں گے یہ آپ میٹر نہ کریں تو بہتر ہے. ٹھیک ہے، سو اپنا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں مجھے اور میری ماں کو بھی یاد رکھیے گا. اور بہت سی دعائیں آپ کے لیے. اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی راستے کھولے اور میرے لیے بھی. آمین ثم آمین. جزاک اللہ. اللہ حافظ.